बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। मैं हूं अनवर पाशा, राइजिंग ऑप्शन चैनल। आज आपसे इंस्पायरिंग स्टोरीज़ की सीरीज़ में हम आपसे एक और स्टोरी शेयर करने जा रहे हैं। मंगोल्स बड़े मशहूर थे, बहुत ज़ालिम के तौर पे देखे गए। उन्होंने मुसलमानों का बहुत ज़्यादा कुश्त खून किया, और इस दौरान में जब सारी तरतीब बनी, किसी जगह पर बस्तियों की बस्तियां तहस नहस कर दी गईं। तो एक रिवायत में आता है कि मंगोल्स का एक रूह रवां, शहज़ादा कह लें, वो एक जगह से चला, तो शिकार के लिए जा रहा था। जाते जाते उसको पता चला कि रास्ते में एक चलता फिरता बुज़ुर्ग नज़र आया। आप उसको इशफाक अहमद साहब की ज़ुबान में बाबा कह सकते हैं। और इस दौरान में उन्होंने क्या किया कि उस का दिल मचला, जैसे प्राउड मुतकब्बिर लोग होते हैं ना। तो उसने सवाल किया, बुलाया इसको, बाबा को इधर बुलाओ। तो क्योंकि वो बड़े ज़ोम में थे, तो बाबा मुसलमान थे, उन्होंने बादशाह थे हर तरतीब में। तो उन्होंने क्या किया कि मंगोलों के उस शहज़ादे ने उनसे सवाल किया, वेरी इंटरेस्टिंग तो उसने कहा कि बाबा इधर आओ, ज़रा मुझे एक बात तो बताओ कि तुम्हारी दाढ़ी अच्छी है या मेरे कुत्ते की दुम। तो ये सब्र वाले लोग होते हैं, और बिलीवर्स आर लाइक दैट ऑलवेज। जहाँ कहीं भी कोई इस हवाले से स्लैकनेस का मुजाहरा करता है, तो हमारी रवायत ये नहीं है। हमारी रवायत पेशेंस के साथ है, अच्छी रिसर्च के साथ है, अच्छे नॉलेजेबल हिकमा के साथ, जवाब के साथ है। और इस रवायत को मेंटेन रखने की ज़रूरत है, उससे में ना आए। कोशिश करें कि जो आपको ज़्यादा छेड़छाड़ करें तो उनको इत्मीनान बख्श जवाब दें। जब आप इत्मीनान बख्श जवाब दें तो इंशाअल्लाह ताला आगे से आपको खैर व बरकत मुयस्सर होगी, अल्लाह की हिमायत शामिल होगी। जब आप गाली गलौज पर आ जाते हैं तो ज़्यादती करने वाला जो बंदा है वो उसके साथ डायलॉग में आपसे अल्लाह की हिमायत ख़त्म हो जाती है। जब आप खैर की बात हिकमा के साथ बात कर रहे होते हैं, सब्र के साथ बात कर रहे होते हैं, तो उस वक़्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एक फ़रिश्ता मुकर्रर फरमाते हैं जो आपके बिहाफ पे जवाब दे रहा होता है। तो चीज़ें बहुत मुनज़्ज़म हो रही होती हैं। तो बाबा ने आगे से जवाब दिया, बहुत ही फ़िक्र अंगेज़ जवाब है। फ्रॉम घर के हुक्मरान से लेकर टॉप के हुक्मरान तक, हर फ़र्द एज़ अ फ़र्द की हैसियत से भी अगर अंडरस्टैंड करेगा तो उसकी दुनिया और आखिरत दोनों संवर जाएंगी। बाबा ने जवाब दिया, अगर मैं अपने मालिक का वफ़ादार हूँ तो मेरी दाढ़ी अच्छी, और अगर मैं अपने मालिक का बेवफा हूँ तो तेरे कुत्ते की दुम अच्छी। वाह, कैसा पावरफुल रिस्पॉन्स है, कैसा ज़बरदस्त रिस्पॉन्स है कि 7 समुंदरों को एक कूजे में बंद किया, और वो मंगोल शेख हो गया। इतना उसको ज़बरदस्त झटका लगा कि वो कुछ ना कह सका सिवाय इस बात के कि बाबा आज मैं इख्तियार नहीं रखता, अनकरीब मेरा इख्तियार आएगा तो तुमने मुझे मिलना है और मुझे याद कराना है। और जब वो यहाँ से चला, फिर चले गए, बात ख़त्म हो गई। उसने उसको कुछ नहीं कहा, ये वादा करके चला गया। कुछ अरसा गुज़रा, बाबा को भी अल्लाह ने ज़िंदगी देनी थी। अल्लाह मुसब्बबुल असबाब है, चीज़ों को दाएं बाएं अपनी मर्ज़ी से करता है। हर जगह उसका रहमत का पहलू आप और मेरे लिए मौजूद होता है। तो वो बादशाह बन गया, यानी उसको हुकूमत मुयस्सर आ गई। उस वक़्त की रिवायात कुछ इस तरह होती थी कि अगर बादशाह एक पैटर्न इख्तियार कर लेता था तो उसके पीछे चलने वाले सारे उसी के पीछे चल पड़ते थे। तो ऐसी सूरत में वहाँ पर फिर वो आया और बाबा ने उसको अप्रोच करने की कोशिश की, एंड मैनेज्ड दैट। और जब मिला तो उसने याद कराया कि तुमने मुझसे एक वादा कर रखा था। तो जब उसने उस वादे को याद कराया तो उसने उस वादे को पूरा किया। और रवायात बताती हैं कि वो ईमान ले आया। किस लेवल की उसकी हुक्मरानी थी, इट इज़ नॉट येट नोन। लेकिन जब वो टर्न हुआ तो तारीख़ का धारा टर्न हुआ। वो इस तरह का धारा टर्न हुआ जैसे उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब ईमान नहीं लाए थे
تو مسلمانوں کے لیے شدید قسم کی تکلیف کا باعث۔ اور جو ہی آپ ایمان لے آئے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کے مطابق کہ یا رب العزت ان 2 عمروں میں سے ایک عمر کو ہدایت دے کے اپنے دین کو قوت عطا فرما، تو پھر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ایمان لائے تو پھر کفار کے لیے وہ ایک بہت ہی تکلیف دہ دن تھا۔ تو سملرلی یہاں پر پھر اسی کے اوپر پھر وہ شعر بولا گیا جس کا مصرع ہے کہ پاسبہ مل گئے کعبے کو صنم خانے سے۔ تو اب یہ وہ بات ہے کہ جس بات کو خیال میں لانے کے لیے آپ اس چیز کو دیکھتے ہیں، اور پھر علامہ اقبال کا یہ شعر بھی آیا، پھر لوگوں نے اپنی اپنی رائے کے اظہار بھی کیے، اور یہ معجزہ بھی ہے کہ ہمیں یہ بلیو رکھنا چاہیے کہ جب اللہ جیسے جیسے چاہتا ہے چیزیں ہوتی ہیں، لیکن اللہ بڑے ہی کرولوجیکل انداز میں، بڑے ہی حکمہ کے ساتھ، بڑے ہی لاجیکل سٹائل کے ساتھ یہ تمام اسباب پیدا فرماتا ہے۔ اس میں پھر اپرچونٹی کو اویل کرنے والے، اب اس منگول نے اپرچونٹی کو اویل کیا، اور ہمارے لیے بہت بڑا سبق ہے کہ جب کبھی بھی کسی نے آواز دی، باہر سے دروازہ کھٹکا، ٹھک ٹھک، اندر سے آواز آئی کون ہے، ہو از دیئر، باہر سے آواز آئی اپرچونٹی، اندر سے پھر آواز آئی کانٹ بی، ہو نہیں سکتا، تو باہر سے پھر آواز آئی کیوں نہیں ہو سکتا، تو اندر سے آواز آئی اپرچونٹی نیور ناکس ٹوائس۔ تو یہ سبق ہے، اس منگول کو اپرچونٹی میسر آئی، خیر والا بندہ تھا، خیر کو ایکسیپٹ کرنے والا بندہ تھا، اس کے اندر صلاحیت موجود تھی۔ جیسے بارش ہر جگہ پر برستی ہے، کہیں سے کانٹے نکلتے ہیں اور کہیں سے پھول۔ سو لرن فرام اٹ، اس کو دیکھیں اور اپنے مالک سے وفاداری کو یقینی بنائیں۔ ہم آج جتنے بھی وبال ہمارے ارد گرد رقص کر رہے ہیں، اور ہم پین اور ایگنی میں ہیں، اور بے شمار ڈپریشنز اینڈ انگزائٹیز چل رہی ہیں، اور اکانومی کنٹرول میں نہیں آ رہی، دشمن کی غلامی گھیرے میں آئی ہوئی ہے، دشمن کا روب ہمارے دلوں پہ پڑ گیا ہے، ہمارا روب ان کے دلوں سے نکل گیا، یہ سب سیکوینس کو اگر آپ فالو کریں اور آج کے سٹیٹس کو آئیڈینٹیفائی کریں تو آپ کبھی بھی نہیں قابل تعریف اس کو کہتے، اور ہر ایک سے دعا کرتے ہیں حالات کے ٹھیک ہونے کی، لیکن ایک کام ہم مس کر جاتے ہیں، اور وہ ہے یہ بابا کی ایڈوائس کہ اگر میں مالک کا وفادار ہوں تو میری داڑھی اچھی، اور اگر میں مالک کا بے وفا ہوں تو تیرے کتے کی دم اچھی۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم کو سمجھ عطا فرمائے کہ کیونکہ یہ اس کے خزانوں میں سے بہت بڑا خزانہ ہے۔ کیپ دس پوائنٹ ان مائنڈ، اس کو اپنے ذہن میں رکھیں، اور انشور کریں کہ آپ جس لیول کا انفلوئنس رکھتے ہیں اپنی ذات پہ، اپنے گھر پہ، اینڈ گوئنگ اپ ٹو دی ٹاپ، آپ انشور کیجئے کائنڈلی کہ اس جو مالک سے وفاداری ہے اس کو یقینی بنائیں۔ دا مومنٹ یو ڈو اٹ، ایسے عجیب و غریب انداز میں آپ کے معاملات سہل اور آسان ہو جائیں گے کہ آپ کو کوئی ویکسین ریکوائرڈ نہیں ہوگی، آپ کو کوئی اینٹی ڈپریسنٹ ٹیبلٹ ریکوائرڈ نہیں ہوگی، اینڈ انشاءاللہ یو ول بی پراسپرنگ، ہیپی، اسمائلنگ for yourself and for the society also, and you will be the most comfortable personality society will ever enjoy۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں آسانی پیدا فرمائے۔ جو نئے لوگ دیکھنے کے لیے آئے ہیں، اگر ان کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن ضرور دبائیے گا، اپنے کامنٹ سیکشن میں ضرور اس کا اظہار کیجئے۔ وی ول کیپ کمنگ ود امیزنگ اسٹوریز فار یو، اور جو لیسن لرننگ ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ اجازت دیجئے اگلی ویڈیو تک، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔